अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नम शेख। नाज़रीन, मैं अक्सर मीडिया के किरदार के ऊपर बात करती हूं और अपने ट्विटर के ऊपर अक्सर हाईलाइट कर रही होती हूं कि हमारा जो मीडिया है इसके अंदर बहुत सारे फ्लॉज हैं। देखें, किसी भी माशरे का जो मीडिया होता है ना, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक हो, वो प्रिंट हो, वो सोशल मीडिया, अब तो सोशल मीडिया आ गया है जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। आप पूरी तरह से अब वो प्रोपेगेंडा नहीं चला पा रहे जो कि पहले होता था। तो हमारे जितने भी मीडिया आउटलेट्स होते हैं वो एक अहम किरदार अदा करते हैं माशरे को शेप करने के लिए, आपकी स्टेट के लिए बहुत अहम किरदार अदा करते हैं, दुनिया में आपका इमेज पोर्ट्रे करने के लिए। आपको अच्छा भी दुनिया के सामने आपका मीडिया बना सकता है और बुरा भी आप दुनिया के सामने आपका मीडिया बना सकता है। मैं ये नहीं कह रही कि हमें आर्टिफिशियल बनाना चाहिए, हमें अपनी दुनिया के सामने एक बहरूपिया होना चाहिए, एक ऊपर से कुछ और अंदर से कुछ और होना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं कह रही, लेकिन वो भी नहीं होना चाहिए जो आप नहीं हैं। यानी कि अगर आप इतने बुरे नहीं हैं और अगर आपको ज़्यादा बुरा दिखाया जा रहा है तो वो भी नाइंसाफ़ी है। मीडिया के ऊपर एक चेक एंड बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। अनफॉर्चुनेटली मैं इसलिए क्रिटिसाइज़ करती हूँ, अगर आप मुझे ट्विटर पे फॉलो करते हो, मैंने पिछले दिनों में एक ट्वीट किया था कि हमारा जो मीडिया से आज़ादी नहीं चाहिए, जो कहते हैं ना हमें आज़ादी इजहार राय चाहिए, इन्हें आज़ादी इजहार राय की नहीं चाहिए, इन्हें आज़ादी चाहिए प्रोपेगेंडा करने की। इन्हें लाइसेंस चाहिए कि मीडिया आउटलेट से जो चीज़ दिल करे फैलाते जाएं, जो कुछ दिल करे बोलते जाएं। इनके लिए अपने मफादात ज़्यादा ज़रूरी हैं बजाय ये कि इनके लिए अपनी मिट्टी, अपना वतन ज़्यादा ज़रूरी हो। बहुत अनफॉर्चुनेट बात है और इसी चीज़ को मैंने लिखा था कि यहाँ पे इन्हें जो लाइसेंस चाहिए ना वो आज़ादी इज़हार राय का नहीं, इन्हें प्रोपेगेंडे का लाइसेंस चाहिए। और आप एग्जैक्टली ये चीज़ देखें कि हमारा मीडिया क्या करता है, क्या किरदार अदा करता है। क्या कोई अच्छी चीज़ें कभी हाईलाइट होती देखी हैं आपने? नहीं, हमेशा नेगेटिव चीज़ें पोर्ट्रे की जा रही होती हैं और वो जो नहीं होती वो भी बना बना के दिखाई जा रही होती हैं और बताई जा रही होती हैं। हमारे पास बहुत सी एग्जांपल्स हैं इसके बारे में, लेकिन फ़िलहाल एक इशू को मैं डिस्कस करूँगी आपसे। एक आर्टिकल मैंने पढ़ा और एंड आई वॉज वेरी सरप्राइज्ड। स्पेशली पहले तो एक पाकिस्तानी मीडिया का किरदार आपके सामने, ऊपर से अब जो माशाल्लाह आपके वेस्टर्न मीडिया के आउटलेट्स जो हैं उन्होंने पाकिस्तान के अंदर जब से पेनिट्रेट करना शुरू किया है, उनके लिए बड़ा आसान हो गया अपने एजेंडाज़ को सेल करना यहाँ पे। क्योंकि यहाँ पे आप किसी को भी कुछ भी मतलब आप जिस तरह से चाहें वो करवा सकते हैं, बड़ा आसान काम है। अब जितने आपने देखे यहाँ पे आउटलेट्स आ रहे हैं और जिस हिसाब से आ रहे हैं, तो वेस्टर्न जो सोसाइटीज़ हैं वो या जो स्टेट्स हैं वो तो बड़े आसानी से अपना प्रोपेगेंडा चला सकती हैं पाकिस्तान में। जो दिल करता है वो लिखवा लेते हैं, जो दिल करता है वो आपसे निकलवा लेते हैं। तो यहाँ पर और एक हमारा कौम का जो माइंड सेट आजकल बहुत ज़्यादा लिबरल होना शुरू हुआ है। लिबरलिज़म मेरे ख्याल से अच्छी टर्म है, लेकिन हमारे जो लिबरल्स हैं ना उन्होंने उसको बहुत ही कोई बुरा बना दिया है। लिबरलिज़म का मतलब ये नहीं होता कि आप जो दिल में आएगा, जो मुंह में आएगा आप वो बोलते जाएंगे। लिबरलिज़म का मतलब ये हरगिज़ नहीं होता कि आपकी कोई हद मुकर्रर नहीं होगी, ठीक है। लिबरलिज़म का मतलब बिल्कुल ये नहीं है कि आप अपनी मिट्टी के ख़िलाफ़ बोलें, आप अपनी मिट्टी के ख़िलाफ़ जहर उगलें। आई कंप्लीटली डिनाई दिस कॉन्सेप्ट ऑफ लिबरलिज़म, ठीक है। यहाँ ऐसे लिबरल होने से तो फिर मेरे ख्याल से ना होना बेहतर है, क्योंकि मैं खुद भी मैं लिबरल हूँ, मैं समझती हूँ मैं लिबरल हूँ, लेकिन मैं अपनी सरजमीन के ख़िलाफ़ कभी कुछ नहीं बोल सकती। ये तो आपका मेरे ख्याल से ज़मीर ही गवारा नहीं कर सकता, आप कैसे करें। लेकिन यहाँ पे अजीब व गरीब सूरत हाल है। अब आज एक आर्टिकल मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ। ये DW एक जर्मन मीडिया आउटलेट है जिसने यहाँ पाकिस्तान में भी कॉरेस्पॉन्डेंट्स हैं और वो आर्टिकल्स वगैरह उनके लिए काम करते हैं। अभी रिसेंटली एक 26 जुलाई का आर्टिकल है, अगर आप ये जाके सर्च करें, मैं स्क्रीन पे भी चला देती हूँ। नूर मुकद्दम्स मर्डर एक्सपोजेस टॉक्सिक मिसोजिनी इन पाकिस्तान, ठीक है। और इस आर्टिकल में इन्होंने बताया है कि जो पाकिस्तानी सोसाइटी है ना वो एक्सपोज हुई है नूर मुकद्दम के मर्डर से, कि यहाँ पे जो ख़वातीन से नफ़रत की जा रही है, यहाँ ख़वातीन के ख़िलाफ़ जो जहर उगला जा रहा है, यहाँ पे ख़वातीन को सप्रेस करके रखा जाता है, यहाँ पे ख़वातीन को जो है वो आप ये मिसोजिनिस्टिक सोसाइटी है, मिसोजिनिस्ट सोसाइटी है और यहाँ पे ख़वातीन के कोई हकूक़ नहीं है। यहाँ पे ये एक्सपोज करता है नूर मुकद्दम का मर्डर है। तो मुझे ये बताइए कि क्या नूर मुकद्दम का मर्डर जो है वो पाकिस्तान वाहिद स्टेट है, पाकिस्तान वाहिद कंट्री है जहाँ पे किसी खातून का मर्डर हो गया, या कोई वाहिद ये शहर था या ये मुल्क था जहाँ पे कोई जिसके अलावा किसी मुल्क में कोई कत्ल हुआ ही नहीं है, कोई रेप के केसेस आए ही नहीं है सामने। वो कौन सी दुनिया की कंट्री है जहाँ पे कोई क्रिमिनल एग्जिस्ट नहीं करता, जहाँ पे कोई क्राइम नहीं हुआ, जहाँ पे रेप्स नहीं हुए, जहाँ मर्डर्स नहीं हुए?
ایسی کوئی سوسائٹی نہیں ہوگی, ایسا کوئی کلچر نہیں ہوگا, ایسی کوئی اسٹیٹ نہیں ہوگی, ایسا کوئی شہر نہیں ہوگا, ایسی کوئی جگہ نہیں ہے, کوئی اسٹیٹس نہیں ہوں گے جہاں پہ جیلز ایگزسٹ نہیں کرتی ہیں. تو پھر آپ نے ایک خاتون کے مرڈر, جو ہمیں بہت تکلیف ہے, ایک بینگ اے وومن مجھے خود بہت تکلیف ہے, میں خود اس تکلیف کو فیل کر سکتی ہوں, اور مجھے بہت زیادہ اس چیز کے اوپر غصہ بھی تھا. لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ میں اپنے پاکستان کو برا بھلا کہنا شروع کر دوں اس بات کے اوپر, اور میں سب کو کیٹیگرائز کر دوں کہ سب خواتین سے نفرت کرتے ہیں یا خواتین کو یہاں سے پریس کر کے رکھا جاتا ہے. بالکل بھی ایسا نہیں ہے. کمپلیٹلی ڈینائی دس, آئی کمپلیٹلی ڈینائی دس. میرے ساتھ خود ایک واقعہ پیش آیا, میں نے ٹویٹر کے اوپر شیئر بھی کیا تھا, جو سینٹورس میں آئی واز بینگ بادرڈ بائی سم ون. تو وہاں پہ میں سیدھا گئی ایڈمنسٹریشن کے پاس اور میں نے کمپلین کی, اور انہوں نے 1 منٹ سے پہلے میری کمپلین کے اوپر جو ہے وہ ہراسرز کو انہوں نے پکڑا اور انہوں نے اس کے اوپر ایکشن لیا. تو بینگ اے وومن آئی فیلٹ ویری پروٹیکٹیڈ. تو یہ کس سوسائٹی کی بات کی جا رہی ہے جہاں پہ مسوجنی ایگزسٹ کر رہی ہے؟ ایسا نہیں ہے. ایسا آئی کمپلیٹلی ڈینائی دس تھنگ. اور میں ہمیشہ اس بات کو اسی لیے ان کو کاؤنٹر کرتی ہوں کیونکہ آپ پاکستان کا امیج خراب کر رہے ہیں پوری دنیا میں. کون سی کنٹری ہے جہاں پہ خواتین کے ساتھ زیادتی نہیں ہوئی ہے یا ان کا مرڈر نہیں ہوا؟ آپ بھارت میں دیکھیں, آپ بھارت کے انتہائی ایک برا ریٹ چلتا ہے جو ان کا اس کا ریپ کیسز کا ہے. ود ان اے سیکنڈ نہ جانے کتنے ریپ کیسز ہوتے ہیں. انتہائی آپ اس کو سمجھیں کہ خواتین کے لیے میں تو سمجھتی ہوں سب سے زیادہ اس کا مطلب وہ انسیف کنٹری ہے. لیکن آپ اگر دیکھیں تو یہ صرف یہاں پہ ایگزسٹ نہیں کرتا, ایشیا میں ایگزسٹ نہیں کرتا, یورپ میں ایگزسٹ کرتا ہے, آپ کے یو ایس میں سب سے زیادہ ایگزسٹ کرتا ہے. سب سے زیادہ تو نہیں کہہ سکتے لیکن یو ایس میں ایگزسٹ کرتا ہے. مطلب کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر اسٹیٹ میں کرائمس ہوتے ہیں, کرمنلز ایگزسٹ کرتے ہیں. آپ پوری اسٹیٹ کو کیٹیگرائز نہیں کر سکتے کسی ایک کرائم کے لیے. اور دوسری بات, اگر آپ یورپ کو دیکھیں تو وہ کتنا اچھالتے ہیں اپنی چیزوں کو کہ ہم وہاں پہ جو جتنی نیگیٹو چیزیں ہوتی ہیں وہ نہیں کرتے, وہ سپریس کر دیتے ہیں چیزوں کو. آپ جتنی ڈیولپڈ کنٹریز ہیں ان کو دیکھیں, دے ہیو اے ویری کنٹرولڈ میڈیا بائی دا وے. وہ اپنے میڈیا کو بڑے اچھی طرح یوز کرتے ہیں اور وہ بڑا کنٹرول کر کے رکھتے ہیں, اپنے خلاف پروپیگنڈا نہیں ہونے دیتے. لیکن وہ تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے خلاف ضرور پروپیگنڈا کرواتے ہیں اور کرتے بھی ہیں. تو آپ یہ دیکھیں کہ وہاں پہ بھی یہ سب کچھ ایگزسٹ کرتا ہے. اسلاموفوبیا سب سے زیادہ کہاں پہ آ رہا ہے؟ اب یورپ میں آ رہا ہے. اسلاموفوبیا کے ساتھ آپ دیکھیں کہ وہاں پہ ریسزم کتنا بڑھ رہا ہے یو ایس میں. ان سب چیزوں کے باوجود جب ٹارگٹ کرنا ہوتا ہے تو وہ پاکستان جیسی اسٹیٹس کو کرتے ہیں کیونکہ یہ ایزی ٹارگٹس ہیں, سافٹ ٹارگٹس ہیں, اور بہت سے ریزنز ہو رہے ہیں. یہاں پہ لوگوں کے مفادات جو ہیں وہ بہت ڈفرینٹ ہے. اپنے ملک کے خلاف یہاں پہ بولنے والوں کا ریشو جو ہے وہ آپ دیکھیں تو کتنا زیادہ ہے میڈیا میں. میں عام بات نہیں کری لیکن میڈیا میں بہت زیادہ ہے. اپنے ملک کے خلاف ایزیلی بات کرتے ہیں, اپنے ملک کے خلاف جو ایک پروپیگنڈاز چل رہے ہوتے ہیں ان میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں اور بڑی خوشی سے کرتے ہیں. سو دس از دا اسٹوری جو آج میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی تھی کہ یہاں پہ انتہائی انفارچونیٹ بات ہے کہ میڈیا کے کردار کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. پوری اسٹیٹ کو آپ نے کیٹیگرائز کر دیا کہ یہ پاکستانی معاشرہ ہی جو ہے وہ خواتین کے خلاف ہے, خواتین سے نفرت کرتا ہے. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. آپ یہ آرٹیکل ضرور پڑھیے گا, یہ میں اس کا لنک بھی شیئر کر دیتی ہوں. ساتھ ہی اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا. اب اس وقت جو ضرورت ہے وہ اس وقت ضرورت ہے ہم سب کو گلوبل جتنی بھی پارٹس ہیں ان کو اکٹھے ہو کے خواتین کے خلاف جو وائلنس ہوتی ہے اس کے اوپر کوئی اچھے سے پلیٹ فارم سے, اچھے سے رولز ریگولیشنز, ایک فریم ورک بنانا چاہیے جس میں ویمن رائٹس کے اوپر اچھا کام ہو اور وہ ہوتا ہوا نظر آئے, بجائے یہ کہ پروپیگنڈا پھیلایا جائے اسپیشلی تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے خلاف یا جو اس وقت پروگریس کر رہی ہیں, انڈر ڈیولپڈ ہیں, ان کے خلاف. اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا اور اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان کا بھی. پاکستان زندہ باد.